1980 के रूल्स के तहत चीफ जस्टिस को मास्टर ऑफ द रूस्टर का मकाम दिया गया है, लेकिन वो फर्स्ट अमंग इक्वल्स है। ये इख्तियार आवाम को सहूलत देने और इंतज़ामी हवालों से अदालत को बेहतर अंदाज में चलाने के लिए है। इख्तियार बुनियादी तौर पर सुप्रीम कोर्ट का है, जो चीफ जस्टिस को डेलीगेट किया गया है। इसीलिए मास्टर ऑफ द रूस्टर यानी चीफ जस्टिस की जिम्मेदारी है कि वो पूरी नेक नियति और सुप्रीम कोर्ट के बेहतरीन मफाद में इस सवाबदीदी इख्तियार को इस्तेमाल करे। ये सवाबदीदी इख्तियार खुले मंसूबों, खुली पॉलिसी स्टेटमेंट, खुले रूल्स, खुले नताइज, खुली दलील, खुली मिसालों और शफाफ ट्रायल से मशरूत है। इसलिए अदालत अपना ये खसूसी इख्तियार सिर्फ उस वक्त इस्तेमाल कर सकती है कि उसे अवाम का मुकम्मल एतमाद और यकीन हासिल हो। इन असूलों की खिलाफ वर्जी की सूरत में पूरी सुप्रीम कोर्ट जवाबदेह है, जबकि अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट आइन, कानून और अवाम के सामने जवाबदेह है, जो हमारे असल स्टेक होल्डर हैं। कोई कानून से मुबर्रा नहीं और कोई अपनी अथॉरिटी कानून और आइन के मुताबिक ही इस्तेमाल कर सकता है। यूं मज़कूरा फैसला और बेंच की तश्कील जैसे मामलात अदालती वक़ार को बहाल करने के लिए 1980 के रूल्स पर नज़रसानी करने का तकाजा करते हैं। मुख्तसर ये कि 184(3) का इख्तियार असल में अवाम के एतमाद को बढ़ाने के लिए है, ना कि मजरूह करने के लिए। बेंचेस की तश्कील और केसेस की अलॉटमेंट में शफाफियत ज़रूरी है। सियासी केसेस के सिलसिले में अदालत को गैर मामूली सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। इस अदालत का फ़र्ज़ है कि वो सियासी स्टेक होल्डर्स को इजाज़त ना दे कि वो अपने हरीफों के साथ स्कोर बराबर करने के लिए इस फोरम को इस्तेमाल करें। अदालत की जिम्मेदारी है कि वो सियासी स्टेक होल्डर्स की हौसला अफजाई ना करे कि वो अपने तनाज़ात अदालत में लाएं। इससे पार्लियामेंट और सियासी डायलॉग के दीगर फोरम्स कमज़ोर होते हैं और अदलिया को नुकसान पहुंचता है। इसकी वजह से सियासतदान बर्दाश्त और डायलॉग की जमहूरी अक़दार से भी दूर होते हैं। अदालत को इनकी बजाय उन 50,000 दरख्वास्त गुजारों के केसेस पर तवज्जो देनी चाहिए जो इंसाफ के मुंतज़िर हैं। वो चाहते हैं कि सियासी कज़ियों की बजाय उनके केसेस को तरजीह दी जाए, जबकि इस अदालत की जिम्मेदारी है कि वो सियासी तौर पर फरीक नज़र आने की बजाय अवामी एतमाद को बहाल रखे। चूँकि लाहौर हाई कोर्ट इलेक्शन के मामले में एक ऑर्डर जारी कर चुकी है, जबकि पेशावर हाई कोर्ट समाअत कर रही है, इसलिए मज़कूरा दलाइल की रोशनी में इस हवाले से सो मोटो नोटिस लेना मुनासिब नहीं। यही बात बिरादर जजेस सैयद मंसूर अली शाह, याया आफरीदी और जमाल खान मंदोखेल की राय से भी साबित है, जिन्होंने इन बुनियादों पर पिटीशन को डिसमिस किया। इस मामले में मुलव्वस होने से ये अदालत सुप्रीम कोर्ट, दो अदालतों लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट की अथॉरिटी को गैर ज़रूरी तौर पर मजरूह करेगी। इस पंजाब असेंबली केस को उठाने की वजह से अदालत सियासी तनाज़े की जद में आ गई है, जिससे अवाम के एतमाद को नुकसान पहुंचेगा, मुबस्सरीन को तनकीद का मौका मिलेगा और जिन हज़ारों लोगों के केसेस समाअत के मुंतज़िर हैं उनकी नज़रों में अदालती वक़ार मजरूह होगा। फुल कोर्ट बनाकर इस सूरत हाल से बचा जा सकता था। 23 फरवरी को अपने नोट में मैंने फुल कोर्ट की तजवीज़ दी थी, क्योंकि मुल्क की सियासी सूरत हाल इतनी गंभीर है कि तमाम स्टेक होल्डर का किसी एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक होना मुमकिन नहीं। सियासी हिकमत अमली के तौर पर एक सियासी पार्टी ने असम्बली से इस्तीफ़े दिए और बजाय इसके कि आइनी तौर पर पार्लियामेंट में बैठकर अपोजिशन की ड्यूटी सर अंजाम देती, असम्बली से इस्तीफ़े दिए। पहले अदालतों से रुजू किया गया कि वो उनके इस्तीफ़ों को मंजूर करवाने के लिए स्पीकर को मजबूर करे, और फिर इसलिए अदालतों से रुजू किया गया कि वो उनके इस्तीफ़ों को नामंजूर कराने के लिए स्पीकर को मजबूर करे।
اس طرح ایک سیاسی اسٹریٹجی کے طور پر صوبائی اسمبلیاں توڑنے سے بھی سوال کھڑے ہوتے ہیں۔ کیا اس عدالت کو کسی پارٹی کو یہ اجازت دینی چاہیے کہ وہ اس کے سیاسی ایجنڈے کے لیے استعمال ہو؟ حالانکہ کسی صورت ایسا نہیں دکھنا چاہیے، کیونکہ اس سے عدالت پر عوام کا اعتماد ختم ہو جائے گا۔ عدالت اگر سیاسی تنازعات کو اپنے ہاں لائے گی تو اس سے پارلیمنٹ کمزور ہوگی۔ عدالت میں آنے سے قبل سیاسی عناصر کو اپنا بونا فائیڈ واضح کر دینا چاہیے۔ ان حالات میں عدالت کی طرف سے 184(3) کے تحت سماعت یہ تاثر ابھرے گا کہ عدالت غیر جمہوری اقدار اور اسٹریٹجیز کو فروغ دے رہی ہے۔ 23 فروری 2023 اور 24 فروری 2023 کو اپنے آرڈرز کی سپورٹ میں یہ آبزرویشن دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ سیاسی اسٹیک ہولڈرز کا اپنے ان تنازعات کو جن کے حل کرنے کے لیے آئینی فورمز موجود ہیں عدالت میں لانا ناقابل تصور ہے۔ سیاسی انتشار نہایت تشویشناک ہے۔ معاشی استحکام اور عوام کی خوشحالی کے لیے سیاسی استحکام لازمی ہے۔ سیاسی عناصر کے مابین اقتدار کی رساکشی کی وجہ سے عوام کی فلاح و بہبود اور معاشی صورتحال بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ پاکستان کے عوام ایک لمبے عرصے سے بنیادی حقوق سے محروم ہیں۔ غیر جمہوری حکومتوں کی عدالتوں کی طرف سے توسیع کی وجہ سے ملک اور عوام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ وہ ادارے پارلیمنٹ جو عوام کی نمائندگی کرتے ہیں کو جڑیں مضبوط کرنے کا موقع نہیں دیا گیا، حتیٰ کہ آج 75 سال گزر جانے کے باوجود وہ ادارے کمزور ہیں۔ ملک میں سیاسی اور آئینی بحران انتہا پر ہے اور یہ وقت ہے کہ ہر ادارہ اور فریق ایک قدم پیچھے جا کر خود احتسابی کرے۔ تمام اداروں بشمول عدالتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اناؤں سے نکل کر صرف آئینی ذمہ داریاں نبھائیں۔ اپنے ادارے یعنی عدلیہ سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنے تاریخ ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا۔ ہم قانون کی رپورٹوں اور اپنے فیصلوں کو ریکارڈ سے تو نہیں مٹا سکتے، لیکن اس تاریخ ماضی کو بھلانے کی خاطر اپنے اوپر عوام کے اعتماد اور یقین کو بحال کرنے کے لیے تو کچھ کر سکتے ہیں۔ جب سیاستدان متعلقہ فورمز پر اپنے تصفیے نپٹانے کی بجائے عدالتوں میں آتے ہیں تو ان میں کوئی ایک فریق جیتتا اور کوئی ہارتا ہے، لیکن عدالت دونوں صورتوں میں ہارتی ہے اور نقصان میں رہتی ہے۔ نوٹ: یہ مضمون سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج جسٹس اطہر من اللہ کے فیصلے کا اردو زبان میں خلاصہ ہے، اور میں اسے سپریم کورٹ کا فیصلہ اس لیے کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے ایک جج کا فیصلہ بھی فیصلہ ہوتا ہے، جبکہ میں اس رائے کا حامی ہوں کہ بینچ 7 کا تھا اور 4-3 کی اکثریت سے سو موٹو کیس یا پنجاب اسمبلی کے انتخابات سے متعلق پیٹیشن مسترد ہو چکی ہے۔ اس لیے میں نے اس کا عنوان سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ رکھا۔